उनब्बिउकुम बिखैरि अअमालिकुम व अज़काहा इंदा मलीकिकुम। हजूर अलैहिस्सलाम ने सवाल पेश किया। ये हजूर की एक शान थी कि बात को समझाते हुए अपने सहाबा को मुतवज्जो करते थे, अपनी तरफ तवज्जो दिलवाते थे। तो हजूर ने सवाल किया, मेरे सहाबा इकराम, क्या मैं तुम्हें कोई ऐसा अमल ना बताऊं कि जिस अमल की वजह से तुम्हारा सारा जिस्म सुथरा हो जाए, फिर सुथरा ही नहीं, उस अमल की वजह से तुम्हारा रब भी तुम पर राजी हो जाए। तो सहाबा इकराम तो पहले इस चीज़ के मुतलाशी थे। तो या रसूलल्लाह, इससे बड़ी और क्या बात हो सकती है कि आप हमें इतना बड़ा गुर सिखा दें कि जिससे हमारी तहारत भी हो जाए, अल्लाह जल्ला वाला की मार्फत भी मिल जाए। तो हजूर अलैहिस्सलाम फरमाने लगे, मेरे सहाबा इकराम, फिर यही नहीं, जो अमल मैं तुम्हें बताने लगा हूँ, वह खैरिन लकुम इन इंफाकी ज़हाबी वल वरकी। एक बंदा वो जो रब के रस्ते में सोने को खर्च करता है और चांदी को खर्च करता है, ये अमल उससे भी बड़ा है। यानी सहाबा इकराम की जुस्तजू और बड़ी कि या रसूलल्लाह, पहले आपने कहा कि तकवा मिलेगा, तहारत मिलेगी, रब राजी होगा। अब आप आगे बढ़े, फरमाया ये वो अमल बताने लगा हूं, अगर सोना भी अल्लाह के रास्ते में खैरात किया जाए तो वो भी मुकाम इतना नहीं रखता। चांदी अगर अल्लाह के रास्ते में खैरात की जाए तो वो इतना मुकाम ऊंचा नहीं रखती जो अमल मैं तुम्हें बताने लगा हूं। तो जल्दी फिर और तजस्सुस बढ़ा और तलब बढ़ी। तो सैयदना अबू दरदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु कहने लगे, या रसूलल्लाह, वो जल्दी से बताएं वो कौन सा अमल है। फिर आगे हजूर फिर कहने लगे, व खैरुल लकुम मिन अन तलक़ऊ अदुव्वकुम। ये अमल इस चीज से भी बड़ा है कि तुम मैदान जंग में उतरो तो सामने तुम्हारा दुश्मन है और तुम उससे लड़ाई करो। फिर लड़ाई कैसी करो? हजूर फरमाते, तदरिबू आनाकहुम व यदरिबू आनाककुम। यानी इतनी गुमसान की लड़ाई हो कि तुम उसकी गर्दन उड़ा दो और वो तुम्हें शहीद कर दे। यानी ऐसा मैदान हो कि जिस मैदान में बाहम इस कदर लड़ाई हो कि लड़ाई करते हुए तलवार टूट जाए और जिस्म के टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएं। ऐ अबू दरदा, ये अमल मैं तुम्हें वो बताने लगा हूं कि ये उससे भी ऊंचा अमल है और तलब बड़ी। ये एक उस्ताद की तमन्ना होती है, यानी जो तालब हो ना, तालब, उसे मज़ीद उसकी जुस्तजू और बढ़ानी, हत्ता कि उसके जिस्म से यहाँ तक कि जान निकल जाए। इमाम मुस्लिम ज़िमनन ये बात करने लगा हूँ कि आपको एक हदीस थी, उसकी एक ही सनद थी आपके पास। यानी जो पीछे रिजाल है ना, फुलानन अन फुलानिन, ये जो सनद थी, एक हदीस पाक की एक ही सनद थी। तो उन्होंने पूरी दुनिया के सफ़र किए और चप्पे चप्पे से किताबों को छान मारा कि कहीं से मुझे इसकी दूसरी सनद मिल जाए। तो लेकिन वो सनद जब इमाम बुखारी के सामने पड़ी, इमाम बुखारी कहते हैं इसकी दूसरी सनद इमाम मुस्लिम मेरे पास है, मैं तुम्हें इसकी दूसरी सनद दे सकता हूं। तो आपने कहा फिर जल्दी कीजिए। कहने लगे नहीं, कल दूंगा। इमाम मुस्लिम उस जगह से गए ही नहीं। तलब क्या थी कि सिर्फ हजूर की हदीस की एक सनद, वहीं पे क्याम किया। दिन भी गुजर गया, रात भी गुजर गई, इस शौक में कि इमाम बुखारी सुबह मुझे वो सनद बताएंगे। जब सुबह हुई तो कहने लगे नहीं, इमाम मुस्लिम मैं रात को बताऊंगा वो सनद। पूरा दिन वहीं पे फिर इंतज़ार किया, लेकिन तलब बड़ी ज़्यादा थी। ये अहले इल्म जानते हैं इसमें राज क्या था, इसमें लताफत कितनी थी। रात आई तो कहने लगे नहीं, रात बसर करो, सुबह को बताऊंगा। तो पता है फिर इमाम मुस्लिम का हाल क्या हुआ? जब तलब पैमाना सबर का टूट गया
جیسے چھوٹا بچہ نہیں روتا سسکیاں لے کر، تو زمین پر لیٹ کر امام مسلم نے یوں رونا شروع کیا کہ خدا کے لیے امام بخاری مجھے وہ سند بتا دیں، اب میں برداشت نہیں کر سکتا۔ اسی طرح سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت ابو دردہ سے کہا، حالانکہ کہاں سے شروع کیا تھا تمہیں کہ میں کوئی خیر والا عمل نہ بتاؤں، بات تو صرف اتنی تھی، آگے دیکھنا یہ تھا کہ یہ طالب کتنا ہے، یعنی بغیر طلب کے کوئی چیز دے دی جائے تو پھر اس کی قدر نہیں۔ تو آگے صحابی رسول تھے اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام بتانے والے تھے۔ پہلے سرکار نے پوچھا تمہیں خیر کا عمل بتاؤں؟ ہاں یا رسول اللہ بتائیے۔ آگے حضور نے کہا اگر تیرے پاس سونا ہو چاندی ہو خیرات کر دے، اور میں اس خیرات کرنے سے یہ عمل بڑا ہے۔ پھر کہنے لگے یا رسول اللہ ہاں جلدی بتائیں۔ پھر حضور نے کہا میدان جنگ ہو، اور میدان جنگ صرف یہی نہیں، میدان جنگ میں گیا تو واپس آ گئے، فرمایا نہیں، اس میدان جنگ میں تم نے کفار کو بھی واصل جہنم کیا اور خود بھی تم اس میدان میں شہید ہو گئے، یہ عمل اس سے بھی بڑا ہے۔ تو سرکار دو عالم نے وہ بھر کے انہیں ایسا اپنی طرف متوجہ کر دیا، حبیب تڑپ پیدا کر دی، فوراً بتائیں کہ وہ کون سا ایسا عمل ہے کہ جو ان سب سے بڑا ہے۔ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمانے لگے ذکر اللہ تعالی، اے ابو دردہ اللہ کا ذکر وہ شان رکھتا ہے کہ میدان جہاد کے اندر شہید ہو جانا اور کافروں کو واصل جہنم کرنا یہ اتنی شان نہیں رکھتا جتنا صرف تیری زبان سے اللہ اللہ کہنا شان رکھتا ہے۔ تو صرف آج ہم اسی پر انہیں حصار کر لیں۔ حالانکہ دیکھو نا جہاد کا ذکر کیوں حضور نے کیا؟ اگر ہم نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک غزوے کا منظر لے گئے، غزوہ تبوک، تو صحابہ اکرام کی جو زبانیں تھیں وہ منہ سے بہر آ گئیں۔ یہ تو گرمی کچھ بھی نہیں، خلیج ممالک کی جو گرمی وہاں پہ رہنے والے انہیں پتہ ہے کہ وہاں کی گرمی کتنی ہے۔ تو غزوہ تبوک کا سب سے طویل سفر تھا، صحابہ اکرام کی زبان ان سے دہن سے باہر آ گئی، پیاس کی وجہ سے، بھوک کی وجہ سے، افلاس کی وجہ سے۔ پھر وہ میدان میں گئے، جہاد کیا، لڑے اور اللہ نے فتح دی۔ تو حضور علیہ السلام فرمانے لگے چونکہ نبی پاک علیہ السلام قیامت تک آنے والے لوگوں کے نبی ہیں، تو اب ہمارے لیے کہ ہمارا ایک لشکری ونگ ہے، یعنی ہم فوج رکھتے ہیں، تو اب یہ جو جہاد کا معاملہ ہے ایسا یہ ہماری فوج کے ذمہ پر ہے۔ تو حضور فرمانے لگے کبھی تیرے دل میں یہ مایوسی نہ آئے کہ میدان جنگ میں جانا بہت بڑا اجر تھا، اللہ کے راستے میں سونا اور چاندی خرچ کرنا یہ بہت بڑا کمال تھا، ورنہ نہ تو ساری زندگی جہاد میں جا سکا، نہ تیرے پاس سونا آیا، نہ چاندی آئی، نہ تم وہ خرچ کر سکا۔ حضور فرماتے ہیں میں تیرا انتظام 1450 سال پہلے کر کے جا رہا ہوں کہ میں میدان جہاد کا شاہ سوار کیسے بنوں، میں اللہ کے راستے میں سونا چاندی خرچ کرنے والا کیسے بنوں۔ میرے حبیب علیہ السلام فرماتے ہیں ایک جھونپڑی پہ بیٹھ کر، ٹوٹی ہوئی چارپائی پہ بیٹھ کر، ٹوٹی ہوئی مسجد کی چٹائی پر بیٹھ کر اپنی زبان سے اللہ اللہ کر، میں یہ گارنٹی دیتا ہوں کہ میرا رب تجھے وہ اجر عطا فرمائے گا جو میدان جنگ والے کو بھی رب اجر نہیں عطا فرمائے گا۔ کس قدر مشکل کشائی ہوئی۔ تو وہاں پر جانا، مشقت برداشت کرنا، پھر لڑنا،